बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका दोस्त सज्जाद अहमद चीमा। इमरान खान साहब को पिछले 2 दिन में 24 साल की सज़ा हो चुकी है। इवन कि जो बुशरा बीबी है उनको भी 14 साल की सज़ा हो चुकी है। लेकिन अभी तक जो मुख्तलिफ ट्रायल हैं, वो मुख्तलिफ प्रोसीडिंग्स जो इमरान खान साहब के और उनकी फैमिली के ख़िलाफ़ हो रही हैं, वो बड़ी ज़ोरों शोर से और स्पीडी ट्रायल उनका हो रहा है। आज एक केस जो हम डिस्कस करेंगे, मैंने पहले भी नाजरीन को जिक्र किया था कि इद्दत का एक जो केस चल रहा है इमरान खान साहब पे, तो उस पर हम थोड़ा जिक्र करेंगे। उसका हो सकता है फ़ैसला आज ही हो जाए, या ये वीडियो जब तक अपलोड हो उस वक्त तक इसका फ़ैसला हो चुका हो। लेकिन मैं नाजरीन को सिर्फ बताना चाहता हूँ कि इद्दत का जो केस है ये असल में है क्या, ये वेदर के इसकी कोई फुटिंग है या ये सिर्फ करैक्टर असैसिनेशन के लिए ही जो जारी किया गया है। तो जो अगर हम पिछले कुछ दिनों से देखें, जो ट्रायल हो रहा है इद्दत के केस में, एलिगेशन ये है कि इमरान खान साहब ने बुशरा बीबी के साथ ड्यूरिंग जो इद्दत का पीरियड था, जो 90 डेज होता है, या जब हस्बैंड फौत हो जाता है तो 4.25 महीने 4 महीने 10 दिन होता है, वो इद्दत का पीरियड पूरा नहीं किया, उससे पहले शादी कर ली। मीनिंग बाई दैट के उन्होंने जब शादी की है तो उसके पास जो मियाँ बीवी के तल्लुकात थे, वो ये इनके बकौल जो एलिगेशन है कि वो जो ज़िना के ज़ुमरे में आते हैं, ये उन पे एलिगेशन है। तो हम इस पे ज़रा देखेंगे कि इस पे फैक्चुअली सूरत हाल क्या है, या कानून के मुताबिक इसमें क्या जो दिया गया है वो उसके मुताबिक हम थोड़ा डिस्कस करेंगे। हम ये देखते हैं कि जो डेफिनेशन दी गई है ज़िना की, वो तो हदूद ऑर्डिनेंस में दी गई है। अभी वो उसमें आया कि ये इद्दत का अगर पीरियड पूरा ना हो उसकी डेफिनेशन में आता है या नहीं। मैं नाजरीन के सामने एक स्क्रीनशॉट चला रहा हूँ। ये ऑनरेबल हाई कोर्ट का फैसला है। इसके अलावा ये ऑनरेबल शरीयत कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की भी काफ़ी फैसले हैं जिसमें ये ऑब्जर्व किया गया है कि अगर औरत इद्दत का पीरियड पूरा ना करे तो भी उसका कोई भी एक मियाँ बीवी के कोई भी रिलेशन जो हैं, वो जो ऑफेंस है ज़िना का, उसकी डेफिनेशन में ना आते हैं। वेरी क्लियर है। ये मैंने जो स्क्रीनशॉट भी दिखाया है और उसको हाईलाइट किया हुआ है, जिसके मुताबिक ये 2021 में लाहौर हाई कोर्ट ने ये फैसला किया था कि जो ज़िना की डेफिनेशन है उसमें ये इद्दत का पीरियड अगर पूरा नहीं होता तो वो उसकी ज़िना की डेफिनेशन में नहीं आता है। अब जब उसकी डेफिनेशन में नहीं आता है, मीनिंग बाय दैट कि इसका कोई ऐसा ज़िना के साथ तल्लक नहीं है, लेकिन हमने देखा है कि कुछ दिनों से ऐसी करैक्टर असैसिनेशन की जा रही है बहुत फैमिली पे, दोनों मियाँ बीवी पे, मुख्तलिफ गवाहान भुगताए जा रहे हैं और उनको ऐसे प्रपोर्ट किया जा रहा है कि जैसे ये कोई बहुत बड़ा जुर्म किया हुआ है। इवन के जो एक्स हस्बैंड है बुशरा बीबी के, वो भी एज अ गवाह पेश हुए हैं। उन्होंने भी एलिगेशन लगाया कि जी ये ज़िना के मुर्तकिब हुए हैं, लेकिन ये बड़ी काबिल शर्म है। बहरहाल चीज़ें ये हैं कि वो भी बहुत ज़्यादा अंडर प्रेशर हैं। पता नहीं कौन उनको प्रेशराइज कर रहा है, वो क्यों ऐसे बयान दे रहे हैं कि अपने ही बच्चों की माँ के ख़िलाफ़ जो उनकी इतनी देर बीवी रही है उसके खिलाफ इस तरह के बयानात दे रहे हैं। लेकिन मैं देखता हूं कि चूंकि इलेक्शन में अभी चंद दिन बाकी हैं और मनसूबा साजों के तमाम हथकंडे जो इस्तेमाल अब तक किए हुए हैं, जिसमें 24 साल सज़ा दे दी गई है उनको, और अब ये जो नया सज़ा देने की कोशिश की जा रही है जिसमें ट्रायल बड़ा स्पीडी जो है ट्रायल इसमें किया जा रहा है। अंदाज़ा लगाएं कि कल की प्रोसीडिंग जो थी वो अडयाला जेल में हुई है। जो जज साहब थे कुदरतुल्लाह साहब, 12 घंटे उन्होंने लगातार प्रोसीडिंग की है। 12 घंटे। ये मेरा ख्याल है कि शायद पाकिस्तान की हिस्ट्री का अनोखा फैमिली केस होगा। हम फैमिली के केस करते हैं, रोजाना अदालतों में पेश होते हैं, मुख्तलिफ केस प्रोसीड करते हैं। ये शायद फैमिली केस अपनी नौयत का एक वाहद केस होगा जिसमें इतनी जल्दी फैसला करने की कोशिश की जा रही है क्योंकि इलेक्शन आ रहे हैं। ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड जो केस है और इसको यूज़ करना चाहते हैं। जो इमरान खान साहब का बयानिया है रियासत मदीना की फेवर में, उसके खिलाफ ये उसको इस्तेमाल करना चाहते हैं कि देखें जी कि ये इनका जो है रियासत मदीना वालों का करैक्टर क्या है। जैसे ये अभी हमने देखा है 2 दिन में जब बुशरा बीबी को अडयाला जेल से उनके बनी गाला में उसको मूव किया गया, वहाँ पे उनको सब जेल करार दे दिया गया, तो मुस्लिम लीग नवाज ग्रुप ने मुख्तलिफ फॉर्म्स पे, इवन के बहुत बड़े बड़े जो लीडर हैं उन्होंने भी ये कहा जी ये डील का नतीजा है, ये लाडले हो गए हैं, ये वो इस तरह का प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। लेकिन इनको पता है कि कोई भी इनका बयानिया मार्केट में चल नहीं रहा है, इसलिए ये अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से कोई ऐसा हाथ आ जाए कि अवाम हमारे साथ लग जाए। लेकिन अवाम
عوام ایک سائڈ پہ کھڑی ہے، عوام ان کی کسی بات کو کسی پروپیگنڈے میں ابھی تک نہیں آ رہی ہے اور ایک سائڈ پہ کھڑی ہو کے آبزرو کر رہی ہے. لیکن چیزیں یہ ہیں کہ ہمیں یہ دیکھنا یہ پڑے گا کہ ویدر یہ جو کریکٹر اسیسینیشن کی جا رہی ہے اس میں کوئی گراؤنڈ ریالٹی ہے، جس میں گراؤنڈ ریالٹی بالکل نہیں ہے. جیسے میں نے پہلے بھی گزارش کی تھی کہ جو پہلے بھی 2 کیسوں میں سزا ہوئی ہے وہ بھی سسٹین نہیں کرے گی، یہ بھی جب ہائر کورٹ میں جائے گی یہ سسٹین نہیں کر سکے گی. اب یہ جو عدت کا کیس چل رہا ہے اس میں ناظرین کو یاد ہوگا کہ اسی مہینے جنوری میں جو آنریبل اسلام آباد ہائی کورٹ ہے اس نے اس پہ سٹے دیا تھا اور 31 جنوری تک انہوں نے سٹے دیا تھا کہ اس کی پروسیڈنگ نہیں ہو سکتی. میں اسکرین شاٹ بھی ساتھ چلا رہا ہوں. اور 31 جنوری کے بعد انہوں نے فیصلہ محفوظ کیا ہوا ہے. لیکن یہ جو جج صاحب ہیں، جو فیملی کورٹ کے جج صاحب ہیں، ان کو بہت جلدی ہے. آج جب ہو رہی تھی پروسیڈنگ ہو رہی تھی کورٹ میں اور 12 گھنٹے جب لگاتار صبح 9 سے لے کے رات 10:30 پونے 11 تک پروسیڈنگ ہوتی رہی تو اور تمام گواہان ایسے لگ رہا تھا کہ آج ہی جج صاحب گواہان لے کے آج اس کا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں. پتہ نہیں کیا کہاں سے کیا پریشر ہے ان پہ. لیکن جب مزے کی بات یہ ہے کہ جب رات کو 9-10 بج گئے ہیں تو جج صاحب نے عمران خان صاحب نے CCTV کیمرے کی طرف دیکھ کے اونچی آواز میں کہا صحافیوں کی موجودگی میں کہ کرنل صاحب اب لوگ تھک گئے ہیں، باقی کل پہ رکھ لیں. تو میننگ بائی دیٹ کہ وہ بندہ جو وہاں پہ کھڑا ہے، اب دیکھیں 24 سال کی سزا ہو چکی ہے اور وہ بندہ ابھی تک کھڑا ہوا ہے. اتنے سٹرونگ نروز کا بندہ ہے کہ وہ ابھی بھی بیٹھ کے جو ہے وہ ہنس رہا ہے اور مذاق کر رہا ہے کہ یار یہ کیا تماشا انہوں نے لگایا ہوا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. موسٹ پرابیبلی یہ ان کو سزا دیں گے، موسٹ پرابیبلی. لیکن یہ بھی سزا جو پچھلی سزائیں ہیں اس کی بھی کوئی وقت نہیں ہوگی. یہ ویری نیکسٹ ڈے جو ہے وہاں سے ویسے اڑ جائے گی. جب کل پروسیڈنگ ہو رہی تھی، پروسیڈنگ کے بعد جو ہے بشرا بی بی نے شاید پہلی دفعہ ہسٹری میں پہلی دفعہ صحافیوں کے ساتھ انہوں نے گفتگو کی اور انہوں نے واشگاف الفاظ میں بتایا کہ کس طرح ان کو مختلف آفرز کی جاتی رہی ہیں آج تک، کس طرح پریشرائز کرنے کے لیے اور عمران خان صاحب کو منانے کے لیے ان کو مختلف آفرز کی جاتی رہی ہیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ بالکل اڈیالہ جیل میں رہنا چاہتی ہیں، مجھے بالکل موو نہ کیا جائے، ہماری کوئی ڈیل نہیں ہے، میں اپنے خاوند کے ساتھ کھڑی ہوں اور اپنے خاوند کے ساتھ رہوں گی، مجھے اڈیالہ جیل ہی رکھا جائے، میں بنی گالہ نہیں جانا چاہتی. لیکن جو منصوبہ ساز ہیں ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر اس کو رکھیں گے تو پھر بیانیہ کیا بنائیں گے. ابھی جو ریس لگی ہوئی ہے وہ تو بیانیہ بنانے کی ہے جس میں یہ لگاتار کوششیں کر رہے ہیں اور یہ عدت کا پیریڈ جو جس میں سزا دلوانے کی کوشش کر رہے ہیں یہ بھی بیانیہ بنوانے کے لیے ایک تغذر ہے. 2021 میں جب آنریبل لاہور ہائی کورٹ نے یہ آبزرو کیا تھا کہ جو اگر عدت کا پیریڈ پورا نہیں ہوتا لیکن عورت مرد کی اگر شادی ہو جاتی ہے تو وہ جو نکاح ہے ان کی یا شادی ہے وہ وائڈ نہیں ہوتی. اس لیے جو ان کا جو ایکٹ ہے وہ انڈر دی ڈیفینیشن آف زنا میں نہیں آتا. انہوں نے آبزرو کیا تھا، بلکہ بارہا کورٹس نے یہ آبزرو کیا ہے کہ جو عدت کے بغیر جو ہے عدت کا پیریڈ اگر نہیں کیا تو بشرا بی بی کا تو یہ ہے ورشن ہے کہ میں نے عدت کا پیریڈ پورا کیا ہوا ہے، لیکن اگر نہیں بھی کیا تو قانون کے مطابق جو شادی ہے وہ irregular ہے، وہ وائڈ شادی نہیں کہ شادی ہوئی نہیں ہے. irregular شادی کا میں اسکرین شاٹ بھی دکھا رہا ہوں کہ ہیز نو لیگل افیکٹ. irregular جو شادی ہے اس کا کوئی لیگل افیکٹ نہیں ہوتا. انڈر دی جو پرویلنگ لا آف پاکستان ہے اس میں کوئی اس کا ایسا افیکٹ نہیں ہوتا. لیکن یہ پکڑ دکڑ کے یہ زور زبردستی سے ایسا کروانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اسی کو ثابت کر دیں اور کہ یہ زنا ہوا ہے اور اس میں صرف کریکٹر اسیسینیشن کی جائے، ان کو پریشرائز کیا جائے. لیکن عمران خان صاحب نے ابھی بھی آج بھی گزارش کی ہے، آج بھی انہوں نے کہا ہے کہ جی جو میرے پاکستانی ہیں وہ صرف 8 فروری پہ دھیان رکھیں، اس پہ فوکس کریں اور 8 فروری کو ووٹ کی طاقت سے اس ظلم کے نظام کو ختم کرنا ہے. بہرحال چیزیں ابھی جاری ہیں، انشاءاللہ دیکھتے ہیں. ہوپ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بہتری کا سامان پیدا کرے اور چیزیں آئیں اور قانون کے مطابق چلیں اور ہمیں پاکستان ترقی کرتا اور پراسپرس ہوتا نظر آئے اور ہمیں دیکھنا نصیب کرے. باقی گزارش ہے کہ اگر کسی دوست نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کر لیں، شیئر کر لیں، لائک کریں، ہماری آواز کو مضبوط کریں. پاکستان زندہ باد.